बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि फ़ौज की जानिब से मुदाखलत की खबरें आने के बाद सुप्रीम कोर्ट बंद हो गई। मैं बात कर रहा हूं लाहौर रजिस्ट्री में उस समात की जो कि डिप्टी स्पीकर दोस्त मजारी के पंजाब असम्बली के अंदर गैर आइनी गैर कानूनी फैसले के बाद काफ लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरखास्त पर जो लाहौर रजिस्ट्री में समात हुई, वो समात सोमवार तक मुलतवी कर दी गई। लेकिन उससे पहले यह खबर आई कि फौज जो है वो नर्म मुदाखलत कर रही है और मामला सोमवार तक ले जाया गया, यानी आज के दिन सुप्रीम कोर्ट बंद हो गई। इसकी क्या वजूहात हैं और यह भी आपको बताएंगे कि कप्तान ने कैसे जबरदस्त तरीके से पाकिस्तान के अंदर तमाम इदारों के अंदर मौजूद शरीफी माफिया को गर्दन से पकड़ लिया है और इस वक्त इंपोर्टेड न्यूट्रल और वो इन्वर्टेड कामास के अंदर है, इंपोर्टेड न्यूट्रल और वो सारे फंस चुके हैं। तमाम तर तफसीलात आपको बताएंगे। सुप्रीम कोर्ट में समात का अहवाल यकीनन हमारे वो दोस्त आपके सामने रखेंगे जो वहां मौजूद थे, लेकिन हम आपको आज इन तमाम तर मामलात का तज्जिया और अंदर की बात बताएंगे। पहले आप ये गौर कर लें कि आखिर क्या मामला है कि आज एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट को हमजा शहबाज को ट्रस्टी वज़ीर आला बरकरार रखना पड़ा। गोया हमजा शहबाज को वज़ीर आला बरकरार रखना है, चाहे अबूरी वज़ीर आला हो, चाहे जो है वो इलेक्शन के नतीजे में बनने वाले गैर आइनी वज़ीर आला हो, चाहे कल के जेली नताइज के बाद बनने वाले ट्रस्टी वज़ीर आला हो। ये क्या मामला है? वो कौन लोग हैं जो ये चाहते हैं कि आइंदा इंतखाबात से पहले और पंजाब में निगरान हुकूमत बनने से पहले, जो कि आइंदा इंतखाबात के अनाउंस होने पर बनेगी, उससे पहले हर सूरत हमजा शहबाज को पंजाब के अंदर क्यों वज़ीर आला पंजाब बरकरार रखा जाए? यानी दूसरी सूरत में उसको ऐसे देख लें कि वो कौन लोग हैं, वो कौन से इदारे हैं, वो कौन सी शरीफी सरमायाकारी है, वो कौन से न्यूट्रल हैं, वो कौन से इंपोर्टेड हैं, या वो कौन से गाउन पहने हुए बाबे हैं जो ये चाहते हैं कि पंजाब इमरान खान को वापस ना मिले और मुल्क के अंदर नए होने वाले आम इंतखाबात से पहले, पंजाब में होने वाले आम इंतखाबात से पहले, उस वक्त तक कि जब तक इंतखाबात ना हो, जब तक निगरान सेटअप ना आ जाए, उस वक्त तक इमरान खान को पंजाब की हुकूमत ना मिले। इसके पीछे साइंस क्या है, थ्योरी क्या है? नवाज शरीफ ने आपसे थोड़ी देर पहले एक बयान दिया, उनका एक बयान, उनका ताज़ा तरीन मुवक्कफ सामने आया, जिसमें उन्होंने ये कहा कि अगर हमें पंजाब में चलने नहीं दिया गया तो फिर हम अर्ली इलेक्शन की तरफ जाएंगे। मेरे दोस्तों, जनाब, यही वो बात है जो मैं गुज़श्ता कई दिनों से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। पहले जनाब आज का फैसला सुन लें कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर काफ लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गई हमजा शहबाज को जो है वो दोस्त मोहम्मद मजारी की जानिब से गैर आइनी और गैर कानूनी वज़ीर आला डिक्लेयर करने के बाद सुप्रीम कोर्ट जब मामलात को चला रही थी, उन्होंने जब ये खबरें आना शुरू हुई कि जनाब नज़र ये आ रहा है कि हमजा शहबाज के हक में जो रूलिंग दी गई वो गैर आइनी और गैर कानूनी है, तो अचानक अंसार अब्बासी, जो कि अब इस बात में कोई शक नहीं कि जंग के वो मिडल मैन हैं जो कि न्यूट्रल्स के लिए काम करते हैं, उनके गैर सरकारी तर्जुमान हैं और बारहा अपनी पिछली खबरों को भूल जाते हैं। पिछले 15 दिन के अंदर जो उन्होंने 3 खबरें दी, वो सबूतों के साथ अगली वीडियो में आपको बताऊंगा, वो तमाम तर झूठी साबित हुई। कभी कहते हैं फैसिलिटेशन करवा रहे हैं, कभी कहते हैं कि वो फौज कहती है हमारा कोई किरदार नहीं है, और जनरल बाजवा ने तमाम तर लोगों को हिदायत जारी कर दी इलेक्शन से पहले। और आज फिर उनकी जानिब से यह खबर दी गई एक ऐसे मौके पर कि जब यह नजर आ रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक की तरफ मामलात जा रहे हैं, तो उन्होंने कहा जनाब कि फौज जो है वो नरम मुदाखलत करके सियासतदानों को साथ बिठाना चाहती है ताकि मुल्क के अंदर अक्टूबर में इंतखाबात करवाए जा सकें। अब इसके ऊपर मैंने कुछ ट्वीट्स भी किए, मैं वो भी आपके सामने रखता हूं, लेकिन इस खबर की टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि एक बाकायदा तौर पर जो है वो न्यूट्रल्स के गैर सरकारी तर्जुमान की जानिब से सामने आई, जिस पर बाद में ये खबरें भी आई कि उनकी जानिब से इस बात की तरदीद आ गई सामने जब यह मामला सोमवार को गया। क्योंकि सवालात तो कुछ पैदा होते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की लाहौर रजिस्ट्री के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग की दरखास्त रात गए पहुंच चुकी थी, और उससे पहले माजी में जब रात गए इतवार के रोज अदालतें खुल सकती हैं बकौल सुप्रीम कोर्ट के, बकौल पाकिस्तान के कई आईनी माहिरीन के कासिम सूरी की जो रूलिंग थी वो गैर आईनी थी। तो ये जो रूलिंग इस वक्त सामने आई दोस्त मोहम्मद मजारी की गैर
غیر آئینی غیر قانونی آرٹیکل 6 ان کے اوپر بعض قانونی ماہرین یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ لگنا چاہیے۔ ان تمام تر چیزوں کے باوجود رات کے اس پہر 2 بجے سے پہلے رات کو 12 سوا 12 جب یہ درخواست پہنچی تھی اس وقت اس کے اوپر سماعت کیوں نہ ہوئی، عدالت کیوں نہ کھلی، 10 بجے تک کیوں انتظار کیا گیا، 8 بجے حمزہ شہباز نے حلف بھی اٹھا لیا اور اس کے بعد پھر سپریم کورٹ کی جانب سے بظاہر عمران خان کے لیے یہ ریلیف سامنے آیا پاکستان تحریک انصاف کے لیے کہ نہیں جناب اس حلف کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اور حمزہ شہباز ایک بار پھر 1 جولائی کی پوزیشن یعنی عبوری وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں۔ اب ذرا ان تمام تر معاملات کو سمجھیے کہ عبوری وزیر اعلیٰ آج انہوں نے خیر ایڈیشنل بات یہ بھی کی سپریم کورٹ میں کہ میرٹ سے ہٹ کر وہ کوئی تعیناتی نہیں کر سکتے، اور اگر میرٹ سے ہٹ کر کوئی تعیناتی کی تو اسے ختم کر دیا جائے گا اور وہ کوئی سیاسی فیصلہ نہ کریں۔ لیکن اس کے تمام تر ان چیزوں کے باوجود آپ یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب یا کسی بھی صوبے کا وزیر اعلیٰ ہو اس کے پاس کیا کیا اختیارات ہوتے ہیں۔ الیکشن میں جانے سے پہلے نواز لیگ جس کے لیے صرف اور صرف اس وقت پنجاب کا آسرا ہے، پنجاب کے چند اضلاع کا آسرا ہے، جی ڈی روڈ کی اس جماعت کے پاس سینٹرل پنجاب کے چند شہروں کا آسرا ہے، ان کے آسرے پر وہ 50-60 نشستیں آئندہ قومی اسمبلی کے انتخابات میں حاصل کرنا چاہتی ہے۔ اور اگر عمران خان کو پنجاب کے اندر 3 ماہ بھی حکومت کرنے کا موقع مل جاتا ہے، پنجاب میں جو ہے پرویز علائی کی صورت ایک ایسی جو ہے وہ شخصیت سامنے آ جاتی ہے، سیاسی شخصیت جو کہ ایسے فیصلے کرتی ہے نئے الیکشن سے پہلے، خاص طور پر عمران خان کے اس ویژن کو لے کر آگے بڑھتی ہے، اور خاص طور پر پنجاب کے اندر جو کام روک دیے گئے چاہے وہ صحت کارڈ یا دوبارہ معاملات ہوں ان کو دوبارہ سے شروع کرتی ہے اور اپنی فیلڈنگ سیٹ کرتی ہے، اور اس کے بعد الیکشن کی طرف جاتی ہے تو کیا صورتحال ہوگی۔ یہی وہ بات ہے۔ حمزہ شہباز نے اس وقت تمام تر اہم ترین عہدوں پر چن کر اپنے بندے لگا رکھے ہیں جو کہ الیکشن کے اندر اپنی فیلڈنگ انہوں نے سیٹ کرنے کی کوشش کی ہے، اور اداروں کے اندر موجود شریفی سرمایہ کاری ان تمام تر معاملات میں ان کا ساتھ دے رہی ہے۔ اب ذرا اس بات پہ غور کیجئے کہ آخر پنجاب کیوں ایسا طوطا ہے جس کے اندر تمام تر مافیاز کی جان ہے۔ مولانا فضل الرحمان بھی میدان میں آ جاتے ہیں، آصف زرداری بھی میدان میں آ جاتے ہیں، اور اس قسم کی خبریں نیوٹرلز کی جانب سے بھی سامنے آنا شروع ہو جاتی ہے کہ جناب ہم نرم مداخلت کرتے ہوئے ارلی الیکشن کرا دیتے ہیں، اور سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان بھی یہ فیصلہ دے دیتے ہیں کہ نہیں جناب چلیں ہم پنجاب کو جو ہے وہ بغیر گورننس کے تو نہیں چھوڑ سکتے، حمزہ شہباز ہی جاری رکھیں۔ حالانکہ گورنر موجود ہے، اس کے ساتھ اسپیکر قومی اسمبلی موجود ہیں، ماضی میں ایسے کئی واقعات ہو چکے ہیں، صوبہ چلانے کے لیے کسی کے بھی حوالے کیا جا سکتا ہے کچھ دنوں کے لیے جب تک اس کا فیصلہ سامنے نہیں آنا جو وہ آ جاتا ہے اس کیس کا۔ حالانکہ بڑا ہی اوپن اینڈ شٹ کیس ہے۔ عرفان قادر کے متعلق سپریم کورٹ نے کہا کہ ان کی تیاری نہیں ہے، اور کہا کہ جناب وہ تیاری کر کے دوبارہ آئیں، اس سے لگ رہا ہے ان کی تیاری نہیں ہے۔ انہوں نے اگرچہ یہ مان لیا کہ جناب حمزہ شہباز کے حوالے سے دوست محمد مزاری کی جو ہے خاص طور پہ یہ جو جملہ ہے کہ ڈپٹی اسپیکر نے غلط مطلب لیا، اور ڈپٹی اسپیکر کے وکیل عرفان قادر نے جب یہ اعتراف کیا کہ کہ ہم اس کو بات کو مانتے ہیں کہ ڈپٹی اسپیکر نے غلط مطلب لیا، تو اب اس کے نتائج کیا ہوں گے، یہ جسٹس منیب نے سوال بھی کیا، اور اس کے جواب میں عرفان قادر نے یہ کہا کہ اگر غلط بھی سمجھا تو کوئی بڑا غیر قانونی کام نہیں ہوا، یعنی وہ صرف اور صرف وقت حاصل کر رہے ہیں۔ آپ ذرا یہ دیکھیے کہ پنجاب سے حمزہ شہباز کے نواز لیگ کی نون مافیا کی رخصتی کی بات ہوتی ہے تو سندھ میں زرداری کے کہنے پر ایک ان کا وزیر آ کے عمران خان کے خلاف پریس کانفرنس کرنا شروع کر دیتا ہے، چاہے وہ ناصر حسین شاہ ہوں، مرتضیٰ وہاب ہوں، سعید غنی ہوں، دیگر لوگوں۔ معاملہ کیا ہے؟ معاملہ صرف اور صرف یہ ہے جو میں بار بار آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ پنجاب کے اندر پنجاب بیسیکلی وہ طوطا ہے کہ جس کے اندر پاکستان کے اندر موجود ہر ایک مافیا کی جان ہے۔ پنجاب کی جان اگر اس نون لیگی مافیا سے چھوٹے گی تو اس کے بعد سندھ کی جان زرداری مافیا سے چھوٹے گی، بلوچستان کی جان جو ہے وہ ملا مافیا سے چھوٹے گی، اور جب ان تینوں مافیا سے ملک کی جان چھوٹ جائے گی جن کو استعمال کرتی ہے شریفی سرمایہ کاری نیوٹرلز، اور وہ جن کو میں پلیئرز کہتا ہوں اپنے اپنے معاملات کے اوپر، جب ان کا سیاسی کردار ختم ہوگا تو ڈیفینیٹلی ان کا بھی سیاسی کردار ختم ہو جائے گا، جو کبھی خود کو نیوٹرلز کہتے ہیں، کبھی خود کو اے پولیٹیکل کہتے ہیں، اور کبھی یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم نرم مداخلت کر رہے ہیں، کبھی وہ مداخلت مانتے نہیں، کبھی سازش اور مداخلت میں فرق سمجھانے بیٹھ جاتے ہیں، اور کبھی یہ بتاتے ہیں جناب کہ نئی حکومت آنے کے بعد ڈالر مستحکم ہو رہا ہے اور اسٹاک ایکسچینج بھی جو ہے وہ بہتر ہو گئی ہے۔ ان تمام تر معاملات کو اب عوام سے نہیں چھپایا جا سکتا، تمام تر چیزیں مکمل طور پر واضح ہو چکی ہیں۔ میں آپ کو یہ بات بتا چکا ہوں کہ نیوٹرل کی جانب سے گزشتہ ایک ہفتے کے دوران بھی کم و بیش 3 مرتبہ عمران خان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی، عید مبارک کا پیغام بھی بھیجا گیا۔ عمران خان نے جب جواب دیا تو انہوں نے سمجھا شاید معاملات بہتر ہو گئے، وہ ملاقات بھی کرنا چاہ رہے ہیں، فیسیلیٹیٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان تمام تر معاملات میں وہ بیٹھیں، لیکن عمران خان نے صاف انکار کر دیا تھا اور یہ کہا تھا کہ اب آپ نیوٹرل ہی رہیں، اور ملک میں جب تک نئے الیکشن کے حوالے سے فوری انتخابات کا اعلان نہیں ہوتا اس وقت تک کسی سے کوئی بات نہیں کی جائے گی، اور یہ بھی انہوں نے واضح کر دیا کہ فوج سے ان کی کسی قسم کی
कोई लड़ाई नहीं है, जो कि वाज़ा करना ज़रूरी था। हाँ, मामला है तो सिर्फ और सिर्फ न्यूट्रल जो खुद को कहते हैं, इदारों के अंदर लोग आते जाते रहते हैं, इदारे जो है वो कायम रहते हैं। तो 29 नवंबर की बड़ी तैनाती से पहले मुल्क के अंदर ये तमाम तर खिलवाड़ किसने, कैसे और क्यों फैलाया, अब तमाम तर ये चीज़ें खुलकर सामने आ चुकी हैं। और ख़ास तौर पे नवाज शरीफ का ये बयान आप एंजॉय करें, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि पंजाब में अगर हमें ना चलने दिया गया, यानी अगर इमरान खान की हुकूमत आ गई पंजाब में, तो फिर वो फौरी इलेक्शन की तरफ जाएंगे। यही वो डर और ख़तरा है उन तमाम लोगों को, शरीफी सरमाकारी को, कि अगर पंजाब में इमरान खान आ गया, खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान मौजूद है, और अगर ये फिर फौरी इलेक्शन में जाने की ख्वाहिश करते हैं मरकज़ के अंदर इंपोर्टेड हुकूमत वाले, और अगर इमरान खान ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ ना तोड़ी तो फिर क्या होगा। इसी के अंदर उस तमाम तर मामलात का जवाब है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।